अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, तगड़े हो जाए, क्योंकि एक आर्टिकल छपा है जनाब द डिप्लोमेट्स में, जिसके बाद एक तूफान बरपा है और उस तूफान ने तबाही मचाई हुई है दुश्मन की सफ़ों में, क्योंकि वो आर्टिकल है जी ऑपरेशन ज़रब-लिल हक़ के हवाले से। अच्छा, ऑपरेशन ज़रब-लिल हक़ के हवाले से तो वो आर्टिकल है ही है, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसे खौफनाक सनसनीखेज़ इंकशाफात किए गए पाक फ़ौज के हवाले से, उनके आइंदा आने वाले चंद दिनों और चंद हफ्तों के हवाले से, जिसके बाद से अफ़गानिस्तान के अंदर जो खवारिज की हुकूमत है उनको ठंडे पसीने आ रहे हैं और उनके जो हैंडलर्स हैं, यानी इसराइल से लेकर अमेरिका तक एक सफ़े मातम बिछी हुई है और पाकिस्तान जितनी भी मुखालिफ कुव्वतें हैं वो सर पकड़ कर बैठी। आखिर है क्या उस आर्टिकल में, और अगले आइंदा आने वाले चंद दिन चंद हफ्ते क्यों कर इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसके नतीजे में जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक पूरा नेक्सस है वो ऊपर से लेकर नीचे तक हिल गया। मैं अभी इस पूरी कहानी की तफसील आपके सामने रखता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि पाकिस्तान की फ़ौज के ताबड़तोड़ हमलों के नतीजे में किस लेवल पर जाकर इनके हवास खो चुके हैं, इनके आसाब शल हो चुके हैं और अब ये अपने होश में ही नहीं है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अब ये प्रोपेगेंडे का सहारा ले रहे हैं और इस प्रोपेगेंडे के अंदर आप ये देखिए कि वेस्टर्न मीडिया किस ज़बरदस्त तरीके के साथ पूरी अपनी इन्वॉल्वमेंट शो करते हुए उसको पेनिट्रेट कर रहा है। दैट शोज़ के आपस में इनका कितना गठजोड़ है। दैट शोज़ के वो अफ़गान तालिबान जिनको यही वेस्टर्न मीडिया बड़ा बुरा तस्वुर करके पेश करता था, एक शैतान बनाकर पेश किया करता था, लेकिन आज पाकिस्तान के मुखालिफ इस जंग के अंदर ये सारे ही वो कहते हैं कि एक ही सिक्के के सारे एक दूसरे के रुख हैं, यानी एक दूसरे के साथ चलने वाले लोग हैं। मतलब लाइक एक नेक्सस है, एक नेक्सस बन के एक गैंग अप होके एक मकसद को सामने रखते हुए वो आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा, वो माजरा ये है कि जिस तरीके से पाकिस्तान की फ़ौज पेशकदमी कर रही है और जिस तरीके से दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह कर रही है, अब ये महज एक ग्रुप नहीं बल्कि एक प्रॉपर गवर्नमेंट, यानी जो वहाँ अफगानिस्तान की गवर्नमेंट है उनके खिलाफ एक बड़ी भरपूर लड़ाई की शक्ल इख्तियार कर चुका है। और इसी सिलसिले में अब अफगान जो खवारिज का टोला है, अफगान खवारिज जो गवर्नमेंट है, उसने अब ये काम शुरू कर दिया कि वो प्रोपेगेंडे का सहारा लेना शुरू कर दिया और पाकिस्तान की फ़ौज पर अब इल्ज़ामात लगाने शुरू कर। ताज़ा इल्ज़ाम उन्होंने जो लगाया कि जनाब इन्होंने हॉस्पिटल को टारगेट किया है। मतलब ज़रा गौर कीजिएगा कि हॉस्पिटल को टारगेट करने का इल्ज़ाम पाकिस्तान के फ़ौज के ऊपर लगा कर कहा कि सिविलियंस को इन्होंने मारा। इससे पहले भी ये ऐलान या प्रोपेगेंडा तो कर रहे थे, लेकिन अब पिन पॉइंट पर जिस हॉस्पिटल का नाम लिया जा रहा है वो हॉस्पिटल जी उम्मीद हॉस्पिटल। अच्छा, उम्मीद हॉस्पिटल में क्या होता है जी? उम्मीद हॉस्पिटल में रिहैब सेंटर है, रिहेबिलिटेशंस होती हैं, उन नशे के आदी अफराद का इलाज होता है जो इस माशरे के अंदर नशे की लत की वजह से बर्बाद हो रहे होते हैं। तो अगर आप ज़रा थोड़ा सा दिमाग में तारी करेंगे तो हो यार ये क्या हुआ, बेचारे नशे के आदी अफराद के सेंटर पर पाकिस्तान की फ़ौज ने हमला करके वहाँ सबको मार दिया, वहाँ की मेडिकल टीम को मार दिया, डॉक्टर्स को मार दिया, पेशेंट्स को मार दिया। रुको ज़रा, सब्र करो। अब मैं आपको ज़रा इसकी हकीकत बताता हूँ। ये जो प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है इसका ज़रा मैं आपके साथ पोस्टमार्टम कर दूँ। पहली बात जहाँ पर यह है कि ये कोई हस्पताल नहीं है। ये जो उम्मीद हस्पताल जिसके बारे में अफगान गवर्नमेंट, ये खवारिज का टोला और इंटरनेशनल मीडिया गैंग अप होकर एक प्रोपेगेंडा कर रहा है पाक फौज के खिलाफ, ये हॉस्पिटल नहीं है बल्कि ये एक साबिक अमरीकी फ़ौजी अड्डा फिनिक्स है। अब ये बेसिकली जिस जगह पर पाकिस्तान की फ़ौज ने कार्रवाई की है ये साबिक अमरीकी फ़ौजी अड्डा था और इस अमरीकी फ़ौजी अड्डे को आज जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा था वो बेसिकली उसके अंदर नशा के आदी अफराद को लाया जाता था, उन्हें नशे के आदत में ही खुद कुछ बमबार बनाया जाता था। अब ज़रा गौर कीजिएगा कि किस खौफनाक तरीके से ये इंसानियत के ख़िलाफ़ एक अपना प्लान करते हैं कि ऐसे लोग जो सेंस में नहीं हैं और जो सेंस में अगर थोड़े बहुत हैं तो उन्हें सेंसलेस रखने के लिए सिस्टम वहाँ पूरा मौजूद है और उसके तहत उनके दिमाग की, ब्रेन की वॉशिंग की जाती और उसमें ऐसे लोगों को एक अटैकर बनाकर खुद को फोड़ने के लिए भेज दिया जाता और इस तरीके से वहाँ ये एक मकरूह धंधा दहशतगर्दी का जारी था। दहशतगर्दी की एक फैक्ट्री थी और इस फैक्ट्री का आप अंदाज़ा इस बात से लगाएंगे पाकिस्तान की फ़ौज ने जब वहाँ अटैक किया तो उसके बाद एक और ऐसा काम हुआ जिसके नतीजे में साबित हो गया कि ये बेसिकली दहशतगर्दों की फैक्ट्री थी, क्योंकि जिस फौजी अड्डे को ये एक रीहैब सेंटर और एक
امید ہسپتال بنا کر پیش کر رہے ہیں، وہ ایک اسلحہ ڈپو تھا، وہاں ایمونیشن پڑا ہوا تھا اور اس کے باقاعدہ انہوں نے سٹوریج کی ہوئی تھی. تو جیسے ہی پاکستان کی فوج نے وہاں اٹیک کیا تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ غیر معمولی طور پر وہاں دھماکے ہوئے. جس طرح ایسے ہی جس طرح پٹاخوں والی فیکٹری پہ اگر ایک شرلی بم پھٹ جائے تو باقی ساری جو ایمونیشن ہوتی ہے، لائک جو بارود ہوتا ہے، جو مسالہ جسے آپ عام زبان میں کہتے ہیں، وہ پھٹنا شروع ہوتا ہے. پٹ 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 پٹ، کبھی یہاں دھماکہ ہو رہا ہے، کبھی یہاں. جب بھی آتش زدگی جب ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ دھماکوں پہ دھماکے. پھٹی ایک ہی شرلی ہے، ایک جگہ پر ہوا ہے، لیکن اس کی آگ سے باقیوں میں جیسے جیسے پھیلتا جاتا ہے، جہاں جہاں بارود پڑا وہ پھر پھٹنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ امید ہسپتال کی آڑ میں انہوں نے جو کچھ کیا، اب یہ آپ کے سامنے جو حقائق رکھے ہیں اس کے نتیجے میں اب آپ اس ویسٹرن میڈیا سے ضرور پوچھیے گا جو اس امید ہسپتال کی آڑ میں پاکستان کی فوج پر سویلین کو اٹیک کرنے کا الزام لگا رہی ہے، ایک ایسے وقت میں جب آلریڈی ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ امریکہ نے ایران پہ سویلینز کو، بچوں کو، چھوٹے معصوم بچوں کو شہید کیا. ایک ایسے وقت میں یہ وہ 2 نمبر دوغلا بدگماش میڈیا ہے جو غزہ کے اندر ہونے والی مظلوم اور معصوم شہادتوں پر خاموش رہتا ہے، لیکن پاکستان کے حوالے سے جب یہ پروپیگنڈا کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ انہیں ایکسپوز کرتا ہے. دوسرا جو اہم کام ہے، دا ڈپلومیٹ، اس نے جو اس وقت کہتے ہیں نا کہ بم پھوڑے ہیں ان تمام پاکستان مخالف قوتوں کے صفوں میں، وہ یہ ہے کہ جی پاکستان کی فوج پہلے تو ایک پلان کر رہی تھی کہ یہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر جن کے اس وقت افغانستان کے اندر موجود ہیں، کیا نام ہے، فٹ پرنٹس، ادھر کو نشانہ بنایا جائے گا. لیکن ابھی ریسنٹلی جس طریقے سے ننگرہار میں، کندھار میں، کابل میں پاکستان کی فوج آگے بڑھتے ہوئے ٹارگٹ کر رہی ہے پن پوائنٹ پر، اب یہ باقاعدہ ایک دہشت گردوں کے گروہ نہیں بلکہ افغان حکومت کے ساتھ، بیسیکلی تو وہ ایک جتھا ہے، وہ ایک گروہ ہے جس سے خود افغانستان کی عوام پریشان ہے. اب باقاعدہ افغانستان کی اس لیڈرشپ کے خلاف ایک پلان آؤٹ ہو گیا ہے. پاکستان کی فوج نے فیصلہ کر لیا ہے اور اس میں ابھی ریسنٹ جو اٹیکس ہوئے ہیں اس نے پاکستان کی فوج کے اور پاکستان کے انٹینشنز بتا دیے ہیں کہ اب یہ فیصلہ کن جنگ ہے، اور اس فیصلہ کن جنگ میں ان لیڈرشپ کو نشانہ بنایا جائے گا جو بیسیکلی پس پردہ ایک گورنمنٹ ہوتے ہوئے، ایک گورنمنٹ کی صورت میں ان دہشت گردوں کو پینیٹریٹ کر رہی ہے، پھیلا رہی ہے اور دہشت گردی پھیلا رہی ہے. تو اب ذرا غور کیجئے گا کہ اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کے نشانے پر یہ جو ٹی ٹی اے ہے، ٹی ٹی پی کی بات ہے، ٹی ٹی اے تحریک طالبان افغانستان، یعنی افغانستان کی گورنمنٹ، ان کے جتنے بھی لیڈرشپ ہیں ان کی کھوپڑیاں ہمارے نشانے پر، ہمارے ریڈار میں ہیں. ملا ہیبت اللہ جو دیگر اور افغان طالبان کی مین لیڈرشپ ہے، متقی ہے، اور جو بھی لوگ ہیں وہ سب پاکستان کی فوج کے نشانے پر ہیں. اور اب پاکستان کی فوج نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس جنگ میں چور کو نہیں مارنا، چور کی ماں کو مارنا ہے. یہ چور کی ماں ہے. تو اس لحاظ سے ابھی رائٹ ناؤ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو پوری کی پوری افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ غائب ہو چکی ہے، مفروغ ہو چکی ہے، روپوش ہو چکی ہے، اور زیر زمین بنکرز میں جا چکی ہے، کہیں کہیں چھپ چکی ہے. اور ملا ہیبت اللہ میرے ذرائع کے مطابق 3 دفعہ پورے نشانے پر آئے، لیکن پاکستان کی فوج نے چھوڑا. پاکستان کی ملٹری کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ابھی نہیں مارنا. تو یہ جہاں بھی چھپ جائیں، پاتال میں بھی جا کے چھپ جائیں گے، اپنے ہاتھ کے یہ بغل بچے ہیں، ان کو تو پکڑ کے ہم انشاءاللہ مروڑ دیں گے. ہمارے فنگر ٹپس پہ ہیں یہ سارا علاقہ، کیونکہ پچھلی 2 سپر پاورز کو جس طرح ہم نے شکست دی ہے، وہ اگر یہ کریڈٹ لیتے ہیں تو ان کا کریڈٹ خود جن کا جو ہارے ہیں وہ نہیں مانتے. وہ ان سے آپ پوچھیں کس کی وجہ سے مارے گئے، کس کی وجہ سے سوویت یونین ٹوٹا، کس وجہ سے امریکہ کو 20 سال عبرتناک شکست لڑنے کے بعد بھی عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا. تو پاکستان کا نام لیتے ہیں، پاکستان کی فوج کا نام لیتے ہیں، ISI کا نام لیتے ہیں. تو یہ سچویشن ہے، اور اس میں اب جو پاکستان نے ایک رواداری رکھی تھی، مروت رکھی تھی کہ نہیں افغان گورنمنٹ کو نہیں چھیڑیں گے ہم، لیکن ریسنٹ اٹیکس نے کلیئر کر دیا ہے کہ پاکستان اب چور کی ماں کو پکڑے گا اور اس کے نتیجے میں جڑ سے اس دہشت گردی کو اور ان راکشس شیاطین کو انجام سے دوچار کرے گا جب تک کہ یہ تائب نہیں ہو جاتے.